वेलकम टू न्यूज़लैंड। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, हुकूमत मुश्किल फैसलों के नाम पर महंगाई बढ़ा कर आवाम की ज़िंदगी मुश्किल तर बनाती जा रही है। इनडायरेक्ट टैक्सेस के बोझ तले दबे लोग अशिया ज़रूरिया की आसमान छूती कीमतें देने की सकत खो बैठे हैं। लेकिन इत्तेहादियों की तजर्बाकार सरकार 3 साबिक वज़रा आज़म और 4 साबिक वज़रा ख़जाना के मजमूई तजर्बात से भी अवामी रिलीफ का कोई रास्ता निकालने में नाकाम है। आज आवाज़ ये है कि आलमी महंगाई ने ये आग लगाई है और यही मंतक तस्लीम करने को कोई कल तक तैयार नहीं था। तब आज के इत्तेहादी बाजमात मुखालफत बराए मुखालफत की रविश पर कायम थे। बिल्कुल उसी तरह आज खान साहब उसी रविश कर कारबंद हैं। एक बार फिर खान साहब ने फिर एहतजाज की कॉल दे दी है। अलबत्ता गर्मी से महफूज रहने के लिए खुद खान साहब भी बनी गाला के पुरफिजा मुकाम से नीचे नहीं उतरेंगे और अवाम पर भी रहम करते हुए एहतजाज के लिए शाम के बाद का वक्त दिया है। अब सवाल यह है कि एक तरफ खान साहब खुद सुबह शाम डरावा देते हैं कि मुल्क को डिफॉल्ट का खतरा है, तो दूसरी तरफ मुसलसल अदम इस्तेकाम को हवा दे रहे हैं और वो भी बैरूनी साजिश के बयानिए के नाम पर। इस सियासी और माशी अदम इस्तेकाम में अवाम का बुरा हाल हो जाएगा, क्योंकि हुक्मरान अपने इक़्तिदार के लिए मुल्क के नाम पर मुश्किल फैसले करते हैं, जबकि सारी मुश्किल दरअसल अवाम झेलते हैं। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ शैला रज़ा साहिबा मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है। आलिया हमजा साहिबा हमें ज्वाइन कर रही हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक़ है। और सीनियर जर्नलिस्ट, सीनियर एनालिस्ट नज़ीर लगारी साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। तो गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले ज़रा सुन लेते हैं कि खान साहब क्या कह रहे हैं, जो इस वक्त मखलूत हुकूमत है उसको क्या पैगाम दे रहे हैं। ज़रा सुनते हैं, फिर आगे चलते हैं। सारी कौम को पुरअमन एहतजाज के लिए आज दावत दे रहा हूँ। इतवार को 9 बजे सब ने पुरअमन एहतजाज करने के लिए निकलना है। मैं इंशाल्लाह स्क्रीन के जरिए, वीडियो के ज़रिए मैं 10 बजे आप सबसे बात करूँगा कि पैगाम जाए इन लोगों कि अगर आप संभाल नहीं सकते थे इस मुल्क को तो क्यों इतनी साजिश, सिर्फ इसलिए कि अपनी चोरी बचाने के लिए। और आज आप हमें कह रहे हैं कि जी हम क्या करें जी, ये तो बड़ा इंटरनेशनली कीमतें ऊपर पड़ गई हैं, आलमी बुरहान है। आज आपको ये याद आया। अच्छा, लगारी साहब से शुरू करती हूँ। लगारी साहब, एक चीज़ बताइए कि इस वक्त हमें नज़र आ रहा है कि अपोजिशन यानी खान साहब वही रवायती जो एक रेटरिक है, रवायती ताने हैं, वही दिए जा रहे हैं। हुकूमत इस वक्त जो है वो वही बात कर रही है जो कल तक खान साहब किए जा रहे थे। डिलीवर वो कर नहीं रहे, आवाम को डिलीवर कर नहीं पा रहे। इसका जो फॉल आउट है, अगर ये मैं कहूँ कि जो NA 240 का इलेक्शन है उसमें नज़र आया तो क्या ये गलत होगा? और जिससे नज़र आ रहा है कि कराची जैसे हल्के में, NA 240 में, कराची जैसे इलाके में एक अर्बन सेंटर है, वहाँ पे वोटर टर्नआउट 8.4% या 8.39 समथिंग लाइक दैट, लेस देन 9% जो है वो रहा है। क्या लोग वाकई मुतनफ़िर होते जा रहे हैं इस सिस्टम से, बिलखुसूस पॉलिटिशियन से, उनके वादों से? मेरे ख्याल में पाकिस्तान के मुस्तकबिल से मुझे बहुत दुख से ये कहना पड़ रहा है, बहुत एहसास शिकस्त के साथ ये कहना पड़ता है। हम फेल हो गए हैं और हमने इतनी बड़ी रियासत को, इतने बड़े पोटेंशियल को, दुनिया का इंतहाई शानदार पोटेंशियल रखने वाले मुल्क को फेल स्टेट में तब्दील कर दिया है। और इसमें सिर्फ पॉलिटिशियन शामिल नहीं, इसमें पाकिस्तान के हैयत मुक्तदरा शामिल है, पाकिस्तान के स्टेट के इंस्टीट्यूशन शामिल हैं, पाकिस्तान के वो तमाम ताकत के मराकज़ शामिल हैं जो तम तलाक से लोगों की गर्दनें झुकाने में अपनी महारत का सानी नहीं रखते थे। और हमारा निज़ाम अदल उसमें शामिल है। हमारे तमाम वो इदारे शामिल हैं इस पाकिस्तान को इस मंजिल तक पहुंचाने में, जिन्होंने पाकिस्तान में अपनी हुक्मरानी के लिए सब कुछ जायज़ समझा है। और आज तकसीम हो चुके हैं। ये पहली बार ऐसा हुआ है, ये शायद इमरान खान की वजह से ऐसा हुआ है। रियासत के ताकत के मराकज़ मुनक़सिम हो चुके हैं और खुलेआम एक दूसरे पर तबर्रेबाजी हो रही है। और कभी नहीं सुना था मैं जिस तरह से आज हो रहा है कि एक घर के मकीन अपने ही घर के दूसरे मकीन की तरफ जो है बाकायदा उंगलियां उठा कर बात करें और उनके इशारे पर जो है उनकी ब्रिगेड लोगों के ऊपर चढ़ दौड़े। जिस तरह से इस वक्त आप रोजाना नहीं देख रही हैं किस तरह से हमारे इंतहाई मुक्तदर मनसबदारों के साथ हो रहा है। हमें नजर नहीं आ रहा है कि हमारे कभी सोचा था किसी ने
کہ پاکستان میں اتنے بڑے منصب رکھنے والوں کو اس طرح سے چن کر دیوار کی طرف لگا دیا گیا ہو اور دوسرے جو ہے خود بھی دیوار کے ساتھ لگے ہوئے ہوں. یہ تو کبھی بھی ایسا نہیں ہوا تھا. اور یہ جو طاقت کے مراکز میں حکمران، پھر کہتا ہوں میں، حکمران طبقوں میں جو درار پڑی ہے، جو شدید قسم کا انتشار ہے، جو شدید قسم کا، یہ الٹیمیٹلی اسٹیٹ کے لیے خطرات کو ظاہر کر رہا ہے. اب یہ مسئلہ نہیں ہے کہ کیا مستقبل ہے پی ٹی آئی کا، یہ مسئلہ نہیں ہے کہ کیا مستقبل ہے پی ایم ایل این کا، یہ مسئلہ نہیں ہے کہ کیا مستقبل ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا. پاکستان کا کیا مستقبل ہے، اس مملکت کا کیا مستقبل ہے. اور یہ مملکت، میں پھر کہتا ہوں اس بات کو زور دے کر کہتا ہوں کہ یہ تاریخی ریاست ہے. اس کو ہم نے نظریاتی ریاست بنانے کے بڑے چورن بیچے ہیں. یہ تاریخی وحدت ہے. تاریخ میں سندھ اور ہند ہمیشہ الگ رہے ہیں، اور یہ جو پورا کشمیر سے لے کر ہمارے تفتان کے ساحلوں، تفتان کے بارڈر تک اور جمنی کے ساحلوں تک یہ ہمیشہ ایک اکائی رہا ہے. اور یہ جغرافیائی طور پر جس طرح سے مربوط اور منضبط ہے، اسی طرح سے یہ تاریخی طور پر بھی منضبط اور مربوط ہے. اس کے خدا نہ خواستہ فال آؤٹ کا مسئلہ یہ ہوگا کہ ہماری ریاست کے اداروں نے مل کر اس نتیجے پر پہنچایا ہے پاکستان کو، جس کے خطرات نظر آ رہے ہیں. میں عالیہ حمزہ صاحبہ کی طرف چلتی ہوں. عالیہ حمزہ صاحبہ، اس وقت جو سچویشن نظر آ رہی ہے اس پہ جانے سے پہلے میں ذرا سنوانا چاہتی ہوں جو خان صاحب نے کال دی ہے، اس میں مریم نواز صاحبہ کا کیا رد عمل ہے، ذرا وہ سنتے ہیں پھر آگے چلتے ہیں. اگر کوئی انتشار کی کال دے گا، اگر کوئی فتنہ اور فساد کی کال دے گا تو ریاست اس کو پوری قوت سے روکے گی. آج پیٹرول کی جو پرائس ہے وہ 300 روپے پر لیٹر ہونی چاہیے. یہ ہے جال جو وہ بچھا کر گئے ہیں. ہماری مجبوری یہ ہے کہ ہم اگر یہ معاہدے کو توڑتے ہیں یا ہم IMF کا جو عمران خان نے معاہدہ کیا اس کی پاسداری نہیں کرتے تو پاکستان خدا نخواستہ ڈیفالٹ کر جائے گا. اچھا علی صاحبہ، اس وقت جو نظر آ رہا ہے، جو راؤنڈ 1 تھا احتجاج کا، وہاں خان صاحب جو ہیں وہ سینٹورس تک آئے اور اس کے بعد جو ہے وہ واپس چلے گئے اور لوگ جو ہیں یہاں پہ گولیاں کھاتے رہے، ٹیئر گیس جو ہے وہ ہوتی رہی، لوگوں نے جو ہے وہ جھیلا، عوام نے جو آپ کی ووٹر سپورٹر ہیں انہوں نے جھیلا. اور اس راؤنڈ سے راؤنڈ 1 اگر میں اس کو کہوں تو کچھ ہمیں حاصل نہیں ہوا. اب راؤنڈ 2 کی اگر بات آ رہی ہے تو خان صاحب خود تو بیٹھے ہیں ٹھنڈی جگہ بنی گالا میں اور لوگوں کو کہا ہے کہ جی نکلیں. دوسری سائڈ پہ آپ نے سن لیا ہے کہ ریاست اور اس وقت جو حکومت ہے، اس وقت ریاست نہیں حکومت میں کہوں گی، حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ اگر کسی نے قانون کو ہاتھ میں لیا تو ہم اس کو جو ہے اس کے ساتھ ہم ڈیل کریں گے. اور آپ کو پتہ ہے لاسٹ ٹائم کیا ہوا. تو کیا آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور عوام ایک دفعہ پھر آمنے سامنے آئیں اور خان صاحب وہاں بیٹھ کے دیکھیں کہ نیچے کیا ہو رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ماریا. ڈاکٹر صاحبہ، میں کچھ باتیں بڑی امپورٹنٹ اور ان انٹرپٹیڈ اس لیے کرنا چاہوں گی کہ پہلے آپ مجھے بتا دیں کیا مریم نواز یا مریم صفدر صاحبہ از ریاست؟ اگر وہ ریاست ہیں تو پھر مجھے ریاست کے اوپر ہی کلمہ پڑھ لینا چاہیے. اس لیے کہ وہ تو ضمانت کے اوپر ایک مجرم آئے. ایک سیکنڈ نہیں، I took my words back. I said, let me correct myself. حکومت کہیے، ان کا یہ حکومت کا ویرینٹ جب آئے گا نا، جب حکومت کا آئے گا نا ویرینٹ، تو میں حکومت کے ویرینٹ پر بات کروں گی. ان کے ویرینٹ پر اس لیے کہ ایک پیشی پہ آئی ہوئی ملزمہ کے اوپر اگر مجھے یہاں پر بات کرنی ہے جسے یہ نہیں پتا کہ IMF کا معاہدہ کاپی کے پھٹے ہوئے پیجز کے اوپر وہ پیش کری ہے، جسے یہ نہیں پتا، اور جو خود مان رہی ہیں وہ تو ڈرون اٹیک کری ہیں. ہم ایسے ہی تو نہیں کہتے کہ وہ بیسٹ پلیئر آف دا